अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप कि सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है हंगर एंड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। तो इसको जो है हमने डिटेल में इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ ली थी, इसका समरी एनालिसिस हमने कर लिया था, लेकिन अब इसकी एक्सरसाइज है, इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, नोट्स हैं, उनको आज रीड करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसकी एक्सरसाइज का, वर्ड डज हंगर मीन ऑन ए लार्ज स्केल, के बड़े पैमाने पर भूख से क्या मतलब है एज व्यूड बाय द आथर, मुसन्नफ़ की नज़र में। तो हमने यहाँ पे मुसन्नफ़ की नज़र में जैसे उसके पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे बयान किए गए हैं इस लेसन के अंदर, उन्हीं को मद्देनज़र रखते हुए जो है हंगर की हमने या भूख की हमने डेफिनेशन बतानी है कि बड़े पैमाने पर भूख क्या होती है। तो अकॉर्डिंग टू आथर के भूख जो है कि अगर आपने एक दिन का खाना जो है वो मिस कर दिया है या एक वक्त का खाना मिस कर दिया है, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि ये भूख है, कि आप ये भूख तारी है। तो भूख की असल डेफिनेशन वो ये बताते हैं कि जब आपके पास सोर्सेज ही नहीं हैं, आपके पास जो है वो पैसे ही नहीं है कि आप खुराक को ख़रीद सकें, फूड को ख़रीद सकें और खा सकें, तो फिर जो है वो हंगर होगा। ये नहीं है कि सिर्फ आपने जो है वो एक वक्त का खाना जो है मिस कर दिया या एक दिन का खाना मिस कर दिया तो उसको भूख नहीं कहेंगे, बल्कि जब आपके पास जो है वो रिसोर्सेज ही नहीं होंगे, ज़राए ही नहीं होंगे खुराक को ख़रीदने के लिए, तो उसको फिर जो है भूख कहेंगे। तो आंसर है हंगर डजंट मीन कि भूख का ये मतलब नहीं है मिसिंग मील्स फॉर ए डे, कि आपने एक दिन का खाना जो है वो मिस कर दिया है। इट मीन्स, इसका मतलब ये है नेवर हैविंग इनफ टू ईट, कि आपके पास खाने के लिए कुछ भी ना हो। When people are worried about getting food, कि जब लोग जो है खुराक को हासिल करने के लिए परेशान हों, they are hungry, तो तब वो भूखे होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्क्राइब सम ग्रेट फेमेंस ऑफ द पास्ट, कि माजी के कुछ अजीम जो कहत आए थे उनको बयान करना है। तो हमें ये पता है, जैसे कि हमने लेसन के अंदर भी पढ़ा था, कि सबसे पहला जो कहत आया था वो फ़िरौन के दौर हुकूमत में आया था, और इसके बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में भी 7 साल तक रहा। इसके बाद जो है अगर हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेके 1800 तक बात करें, तो फिर जो है यूरोप ने भी जो है 350 जो कहते हैं उनका सामना किया, चाइना ने भी जो है वो 90 जो कहते हैं उनका सामना किया, रशिया ने भी 1 साल तक इसका सामना किया, फिर जो बंगाल है, बंगाल ने भी इसका सामना किया, और इंडिया के अंदर भी जो है ये काफ़ी साल जो है कहत उन लोगों को जो इसका सामना करना पड़ा। तो आंसर है वन ऑफ द फर्स्ट फेमाइन स्कीम, कि जो सबसे पहला कहत आया था इन द रेन ऑफ फ़िरौन, कि वो फ़िरौन के दौर हुकूमत में आया था। इन द रेन ऑफ जोसेफ, के हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में द फेमाइन लास्टेड फॉर 7 ईयर्स, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में ये 7 साल तक रहा था। फ्राम द बर्थ ऑफ द क्राइस्ट, के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से टू अबाउट 1800 और 1800 के दरमियान यूरोप फेस 350 फेमाइंस, के यूरोप ने 350 कहतों का सामना किया। चाइना फेस 90 फेमाइंस इन 1 सेंचुरी, और चाइना ने जो है 1 सदी के अंदर 90 जो कहते हैं उनका सामना किया। रशिया फेस्ड अ फेमाइन इन 1921 टू 22, तो रशिया ने भी जो है 1921 से 22 तक कहत का सामना किया। फेमाइन हिट बंगाल इन 1969 टू 70, तो बंगाल में जो है कहत आया था वो 1969 से 70 तक था। और नेक्स्ट फेमाइंस केम इन इंडिया इन 1942 एंड देन इन 1964, तो 2 दफ़ा जो है इंडिया को भी कहत का सामना करना पड़ा, 1942 में और 1964 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डू फेमाइंस अकर, कि कहत जो है वो किस तरह से वकूफ़ पज़ीर होते हैं, ये कहत किस तरह से आते हैं। तो इसकी कुछ वजूहात हैं कि अगर जो है वो फसलें जो है वो नाकाम हो गई हैं किसी बीमारी की वजह से, तो फिर जो है कहत आते हैं, और बाज़ का जो है वो किसी मतलब जो है फसलें नाकाम होती हैं बारिशों में कमी की वजह से, तो इसकी वजह से भी कहत आना शुरू हो जाते हैं। तो आंसर है द फेल्यूर ऑफ फूड क्रॉप्स, के जो खुराक की फसलें हैं अगर उनमें कोई नाकामी हो जाती है, नाकाम हो जाती हैं, काजेस फेमाइंस, तो वो जो है कहतों का बायस बनती हैं। समटाइम्स बाज़ क्रॉप्स फेल ड्यू टू सम डिजीज़, के बाज़ का फसलें जो हैं वो किसी बीमारी की वजह से नाकाम हो जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं। समटाइम्स क्रॉप्स फेल ड्यू टू लेक ऑफ रेन, कि अगर जो है वो बारिशों में कमी होती है, कम बारिशें होती हैं, तो फिर भी वो फसलें तबाह हो जाती हैं, जिसकी वजह से कहत आते हैं। ओके, नंबर 4 क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द मेन रीज़न फॉर पॉपुलेशन इंक्रीज टुडे, कि आज जो आबादी बढ़ रही है इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है। और दूसरी स्टेटमेंट है क्वेश्चन 5 की, व्हाट इज़ मीन बाय बर्थ रेट एंड डेथ रेट, कि शरह पैदाइश से क्या मुराद है और शरह अमवात से क्या मुराद है। एंड हाउ डू दे अफेक्ट द पॉपुलेशन ऑफ ए कंट्री, कि ये किस तरह से एक मुल्क की जो आबादी है उस पर ये असर होते हैं। तो शरह पैदाइश जो है मतलब जो बर्थ रेट है वो ये शो करती है कि किस शरह से बच्चे पैदा हो रहे हैं, और डेथ रेट जो वो ये शो करती है कि किस शरह से जो है लोग मर रहे हैं। अगर जो बर्थ रेट है वो ज़्यादा है और डेथ रेट कम है, तो इसकी वजह से फिर आबादी में इजाफा होता है, और अगर जो है बर्थ रेट जो है और डेथ रेट जो है वो इक्वल है, तो फिर आबादी में जो है वो इतना खातर खा इजाफा नहीं होता, वो इक्वल लेवल है। तो यही वजह होती है कि अगर आपकी जो बर्थ रेट है वो डेथ रेट से बढ़ जाती है,
تو پھر جو ہے آبادی میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے. تو آنسر ہے دا برتھ ریٹ شوز دا اسپیڈ، کہ جو برتھ ریٹ ہے یہ شرح پیدائش ہے وہ یہ شو کرتی ہے ود وچ بیبیز آر بورن، کہ جس شرح سے بچے پیدا ہو رہے ہیں. دا ڈیتھ ریٹ شوز دا اسپیڈ، کہ جو شرح اموات ہے وہ اس اسپیڈ کو ظاہر کرتی ہے ود وچ پیپل ڈائی، کہ جس شرح سے لوگ مر رہے ہیں. اف دا برتھ ریٹ از ہائر، کہ اگر جو شرح پیدائش ہے وہ زیادہ ہے دین دا ڈیتھ ریٹ شرح اموات سے، دا پاپولیشن انکریزز، تو پھر آبادی بڑھتی ہے. اوکے نیکسٹ کویشچن ہے what have the public health measures to do with the increase in population، کہ جو پبلک ہیلتھ میئرز ہیں یا عوامی صحت سے متعلقہ جو اقدامات ہیں وہ آبادی میں اضافہ کے لیے جو ہے وہ کس طرح سے اپنا رول ادا کرتے ہیں. تو آنسر ہے دا پبلک ہیلتھ میئرز ہیو کنٹرول ڈیزیزز، کہ جو پبلک ہیلتھ میئرز ہیں یا عوام کی صحت سے متعلقہ جو اقدامات ہیں ان کی وجہ سے جو بیماریاں ہیں ان پر کنٹرول حاصل کر لیا گیا ہے. دیر فور اس طرح سے ڈیتھ ریٹ ہیز بین ریڈیوس، کہ جو شرح اموات ہے اس میں کمی ہوئی ہے. دا ڈکلائن ان ڈیتھ ریٹ، کہ جو شرح اموات میں کمی ہوئی ہے ہیز کاز دا انکریز ان پاپولیشن، تو وہ آبادی میں اضافے کی وجہ بنی ہے. کہ جب جو ہے سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے، عوام کو جب شعور دیا گیا ہے کہ کس طرح سے وہ اپنے آپ کو ریکور کر سکتے ہیں کسی بیماری سے، تو اس طرح سے پھر جو شرح اموات ہے اس میں کمی ہوتی ہے اور شرح پیدائش جو ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آبادی بڑھ جاتی ہے. اوکے نیکسٹ کویشچن ہے اکاؤنٹ فار دا ہائی برتھ ریٹ ان دا انڈر ڈیولپڈ کنٹریز، کہ جو پسماندہ ممالک ہیں یا انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں پہ جو شرح پیدائش ہے اس کے بارے میں جو ہے آپ نے یہاں پہ اپنا جو ہے ایک اکاؤنٹ یا ڈسکرپشن دینی ہے. تو جو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں کیونکہ وہاں پہ شعور اتنا نہیں ہے، لوگوں کو جو بڑی فیملیز کی پرابلمز ہیں ان کے بارے میں اتنا نالج نہیں ہوتا، تو جس کی وجہ سے پھر جو ہے آبادی میں وہاں پہ زیادہ اضافہ ہوتا ہے. تو آنسر ہے ان دا انڈر ڈیولپڈ کنٹریز، کے پسماندہ ممالک میں موسٹ آف دا پیپل آر اگنورینٹ، کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اگنورینٹ ہیں، وہ جاہل ہیں. دے ڈو ناٹ ریئلائز دا پرابلمس آف اے بگ فیملی، کہ جو ایک بڑے خاندان کی پرابلمس ہیں وہ اس کو محسوس نہیں کرتے. دے کنٹینیو ٹو پروڈیوس چلڈرن، کہ وہ بچوں کو پیدا کرنا جاری رکھتے ہیں. دس دے کاز ہائی برتھ ریٹ، جس کی وجہ سے جو ہے پھر جو شرح پیدائش ہے اس میں خاطر خواہ اضافہ ہوتا ہے. اوکے نیکسٹ کویشچن ہے وائی از دا برتھ ریٹ ناٹ سو ہائی ان دا مور ایڈوانس کنٹریز، کہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں یہ ایڈوانس کنٹریز ہیں وہاں پہ شرح پیدائش میں اضافہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں اور ان کو جو بگ فیملیز کی پرابلمس ہیں ان کے بارے میں بھی نالج ہے، تو اس طرح سے اپنی فیملیز کا جو سائز ہے وہ کنٹرول میں رکھتے ہیں اور پھر آبادی میں اضافہ بھی وہاں پہ نہیں ہوتا. تو آنسر ہے ان ایڈوانس کنٹریز کے ترقی یافتہ ممالک میں پیپل آر یوزلی ایجوکیٹڈ، کہ عام طور پر لوگ وہاں پہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں. دے نو دا پرابلمس آف بگ فیملیز، کے بڑے خاندان کے جو پرابلمس ہیں ان کو جانتے ہیں. دیر فور اس لیے دے کنٹرول دا سائز آف در فیملیز، کہ وہ اپنی فیملیز کا جو سائز اس کو کنٹرول میں رکھتے ہیں. ایز اے رزلٹ اور نتیجتاً دا برتھ ریٹ ریمینس لو ان سچ کنٹریز، تو اس قسم کے جو ممالک ہیں وہاں پہ برتھ ریٹ یا شرح پیدائش لو رہتی ہے. اور نیکسٹ ہے گیو آ بریف اکاؤنٹ آف دا پور اکنامک کنڈیشنز پریویلنگ ان انڈر ڈیولپڈ کنٹریز، کہ جو پسماندہ ممالک ہیں وہاں پہ جو اکنامک کنڈیشنز ہیں یا معاشی حالات ہیں ان کو بیان کرنا ہے. تو کیونکہ وہاں پہ آبادی میں اضافہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہاں پہ پھر کالجز یا انسٹیٹیوٹس وغیرہ یا اسکولس وغیرہ جو ہیں وہ اتنی شرح میں نہیں ہوتے، تو ان کی جو اکانومی ہے وہ پھر را مٹیریل پہ بیس کرتی ہے، تو یہ وہاں پہ جو ہے کچھ پرابلمز ہیں. تو آنسر ہے دا انڈر ڈیولپڈ کنٹریز فیس دا پرابلم آف پاورٹی، کہ جو پسماندہ ممالک ہیں وہ غربت جیسے جو مسائل ہیں ان کا وہ سامنا کرتے ہیں. سچ کنٹریز لیک فیکٹریز، تو اس قسم کے جو ممالک ہیں وہاں پہ فیکٹریوں کی کمی ہوتی ہے. دے ایکسپورٹ را مٹیریل، اور جو را مٹیریل ہے اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں. دیر آر فیو ہاسپٹلس، کہ وہاں پہ چند ہی ہاسپٹلس ہوتے ہیں. اسکولس اینڈ کالجز دیر، تو وہاں پہ یہ جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ بھی کم شرح میں ہوتے ہیں. تو یہ ان کی جو پیور اکانومی ہے اس کو شو کرتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. اگر آپ کو ان میں سے کسی کویشچن کی سمجھ نہیں آئی تو آپ لوگ کویشچن کر سکتے ہیں. کل سے ہم جو ہے نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.